वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। आज हमने राइजिंग पाकिस्तान में खेलना है फैशन। सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में बस फिर होता है कि एक के बाद ऊपर दूसरी चीज़, और अगर दफ्तर जाना है और बाइक पे जाना है तो फिर और भी एक लेयर ऐड हो जाती है, और रात को अगर वॉक पे निकल के पैदल थोड़ी सी वॉक करके किसी के घर जाना है तो एक और लेयर ऐड हो जाती है, और बंदा कहता है कि अच्छा डिनर पे जाना भी है, लेकिन इस चक्कर में अक्सर औकात अब भालू लगने शुरू हो जाते हैं। अब चल रहे होते तो पता लगता है अच्छा जी एक टेडी बियर चल रहा है, चलता है। Exactly. तो आज हमें फातिमा बताएंगी, बड़ी फातिमा, पहले छोटी फातिमा ने हमें पॉजिटिव रहने का तरीका बताया, Exactly. और बड़ी फातिमा हमें बताएंगी कि जी हम फैशन सेंस को बरकरार रखते हुए सर्दियों में ये कोट, जैकेट, स्कार्फ और स्वेटर्स, इनसे कैसे खेल सकते हैं और स्टाइलिश भी रह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे आप दोनों? बिल्कुल ठीक। मसला सही हमने बयान किया, मसला बिल्कुल सही वाला बयान किया और बिल्कुल ठीक वर्ड यूज़ किया, भालू बन जाते हैं। सही में भालू बन जाते हैं। लेकिन मुझे ये लगता है क्योंकि आप देखें हमारे इधर लेयर्स की इम्पोर्टेंस क्यों है कि एक जैसा मौसम सारा दिन तो नहीं रहता। सुबह जब अब हम लोग आज आ रहे थे, अगर हम अपनी बात ही करें, जब आप सुबह आते हैं तो तौसीक साहब आप ऐसे ही आते हैं घर से? नहीं, मैं तो खैर ऐसे ही आता हूँ। अच्छा, हाँ। आप तो जवान है ना। हाँ, ये आप तो देखिए फर्क है। जवान लोगों को तो ठंड नहीं लगती। मैं अपनी और सबीन की बात, आप अपनी बात करें, जरा सीनियर सिटीजन्स की बात करें, मुझे छोड़ें। तो मतलब अब जिस तरह अच्छा बॉडी टेम्परेचर भी होता है हर बंदे का कि हर किसी को ज़्यादा ठंड लगती है और किसी को कम लग रही होती है। तो जिनको ठंड ज़्यादा लग रही होती है उनको लेयरिंग ज़्यादा चाहिए होती है। ठीक है। लेकिन फिर मैं ये भी कहूँगी कि जब हम सुबह के वक्त आप बाहर निकलेंगे तो आपको ठंड ज़्यादा लगेगी। फिर आप अगर ऑफिस में चले गए तो डेफिनेटली उधर इन्वर्टर्स होंगे या उधर होगा, तो वो फिर आपको थोड़ी देर बाद गर्मी लगनी शुरू हो जाएगी। Exactly. और फिर जब आप शाम के वक्त ऑफिस से फारिग होंगे या स्कूल से बच्चे बाहर आ रहे हैं तो फिर आपको ठंड लगने का होगा, और रात को तो बहुत ठंड हो जाएगी। ठीक है। तो एक मोटी लेयर ना पहने, या तो हम लोग एक ही मोटी सी जैकेट पहन लेते हैं और ना वो उतार सकते हैं और ना वो पहन, मतलब पहन के भी वो भालू पहन के भालू, और वो सुबह के वक्त तो आपका काम करेगी, लेकिन ऑफिस के अंदर जब वो जहाँ पे हीटिंग होगी वहाँ पे वो मोटी चीज आपको अनकंफर्टेबल कर देगी। तो आपने फैशन को इस तरीके से करना है कि वो तो अच्छा भी लगे, लेकिन मैं ये भी कहूँगी कि फैशन का कंफर्टेबल होना इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप उसमें तंग ना लगे, भाई इंसान ही लगना चाहिए। तो आप लेयरिंग जो इस तरह करेंगे कि आप स्टेप बाय स्टेप उसको लेके चलें कि आपकी जो बेसिक लेयर है वो नॉर्मल हो, इतनी मोटी नहीं होनी चाहिए। फिर आपकी एक शर्ट आ जाएगी जो ठीक है नॉर्मल, मतलब आप 3 लेयर्स कर सकते हैं जो आपकी विजिबल होंगी। अच्छा, 3 लेयर्स विजिबल हों, ताकि एक लेयर अगर उतर भी जाए ऑफिस के अंदर तो बाकी जो दो चीजें हैं वो भी कंप्लीट आपको ड्रेस। बिल्कुल, और वो आयरन होनी चाहिए और वो प्रॉपर फिट होना चाहिए। मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसे देखा है कि जब वो ऊपर का अपना ब्लेजर या अपना स्वेटर कार्डिगन नीचे से स्वेटर इस्त्री, वो अपना शर्ट इस्त्री नहीं होती और वो कामचोरी थोड़ी कर लेते हैं। खाली कॉलर और जो चीजें नजर आनी होती है वो हमारी आयरन हो जाती है। लेकिन अगर आपको मसला होता है ना कि आपसे आयरन नहीं किया जाता, इस्त्री करने का इतना शौक नहीं है, तो आप यहाँ पर सारे कपड़े भिजवा सकती हैं। जब तौसीक को, अभी तौसीक ने रिवील किया है किड्स सेगमेंट में कि जब इनको बहुत ज्यादा स्ट्रेस होता है तो ये कपड़े इस्त्री करना शुरू करते हैं। तो अगली दफा हमने ये करना है। आयरनिंग करना जो है वो मेरे लिए स्ट्रेस रिलीफ, लेकिन नहीं, स्ट्रेस के अलावा भी सबीन इस्त्री करने का मुझे शौक है। तो मैं शौकिया भी अपनी शर्ट्स, कपड़े सब खुद इस्त्री। वैसे आपको कपड़ों का शौक है। एग्जैक्टली, ठीक है, तो उनका ख्याल करने का भी शौक है। क्योंकि आपको प्यार है ना उनसे, तो जिस चीज से आपको प्यार होता है फिर आपको होता है वो जरा सही रहनी चाहिए। जिस चीज से आपको प्यार होता है उसको आप इस्त्री से मतलब उसका ख्याल करते रहें। और वो वैसे पता भी लगता है। तस्वीरें भी आप लेके आई हैं फातिमा, उनकी तरफ बढ़ते हैं। मैं तस्वीरें भी दिखाना चाहूंगी, लेकिन मैं एक ये चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है जो कहना चाहूंगी कि कुछ हमारे रूल्स हैं। पहले अगर हम वो रूल्स देख लेंगे फिर हमें वो पिक्चर्स की समझ आएगी। रूल्स हमें जल्दी अच्छा ठीक है। पहला रूल तो ये है कि आपकी हर लेयर इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो जब नजर आए, वो मतलब अगर आप जिस तरह आप हैं, आपने ऊपर का अपना अगर कोट उतार दिया है तो आपकी नीचे की शर्ट इतनी अच्छी है भी और होनी भी चाहिए कि वो आप कंफर्टेबल उसमें रहें। वरना आपकी अगर आयरन नहीं है या उसका प्रॉपर फिट भी नहीं है इवन, देखिए आप तो ये मत समझे कि सर्दियां हैं नीचे से क्या आप नजर आएगा, लेकिन आप ऑफिस में कई दफा उतार देते हैं जैकेट तो शर्ट नजर आनी चाहिए, आती है तो वो अच्छी होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। उसके बाद जो आपका आउटर हेम है, ये मैं ख़ास तौर पे मर्दों के लिए या औरतें जो हमारी वेस्टर्न पहन रही होती हैं उनके लिए कहूँगी कि जो आपके आउटर हेम है, जिस तरह आउटर हेम में मैं आपका ये ब्लेजर कहूँगी, ठीक है, कि आपका जो ब्लेजर है, जो आपकी आखिरी लेयर है,
वो सबसे बड़ी होनी चाहिए। अब देखें, अगर आपने कोट पेंट पहना हुआ है, चाहे मर्द है या औरत है, आपकी इनर शर्ट जो है वो लंबी है, या आपने स्वेटर पहना हुआ है और ऊपर कोट पहन लिया, बुरा लगता है। हाँ। वो एक बहुत ही कैजुअल सी लुक आ जाती है, यानी कोट से नीचे स्वेटर बिल्कुल लटकती नहीं हुई। होना चाहिए। तो अमूमन हम यही करते हैं कि जो हमारे खवातीन की मैं बात करी, क्योंकि कि जब हम टॉप पहन लेते हैं, लॉन्ग टॉप्स थोड़े से, उसके ऊपर हमारी कोशिश होती है कि हम जैकेट्स को कैरी करें, तो वो चीज़ अच्छी नहीं लग रही होती। नहीं, मतलब अगर आप जैकेट्स भी पहन रहे हो, आप ये देखो कि आपका जो शर्ट है, मैं ये बात कर रही हूँ, जो इनर शर्ट है, जितनी भी लेयर्स हैं, जो आपकी आउटर लेयर है ना, वो सबसे लंबी होनी चाहिए। अच्छा जी, कोई और रूल है या हम तस्वीरों पे जाएं? जी बिल्कुल है। उसके बाद आपने सबसे पतली चीज अंदर पहननी है। प्लीज ये मत करना कि ऊपर आपने पहन लिया है जी एक नॉर्मल वाला ब्लेजर पहन लिया ट्वीड का या इसका, और अंदर आपने वूल पहन ली है, वो आपको वो भालू बनाएगा। नहीं तो भाई देखिए, अगर मैं चित्राल में हूँ, शदीद ठंड पड़ रही है, तो मैं तो स्वेटर भी मोटी पहनूंगा और ऊपर जैकेट भी मोटी बिल्कुल पहने, लेकिन आपने ये देखना है कि आपका स्वेटर और जैकेट में से जो ज्यादा मोटा है वो बाहर आएगा। अब जैकेट तो अंदर नहीं कर सकते, तो कोशिश करें कि जैकेट से पतला हो जाए स्वेटर। ओके। अच्छा, और एक ये कॉन्सेप्ट आपने देखा है कि हमें ये लगता है जितना थिक होगा उतनी सर्दी कवर करेगा, ऐसा कोई सीन नहीं है। ऐसा नहीं होता। इवन अगर हम थर्मल्स की भी बात करते हैं फातिमा, जो हम पहनते हैं, वो जितने थिन होते हैं वो कई उतने गर्म होते हैं, बिल्कुल पेपर की तरह होते हैं। अच्छा फातिमा, आपके लिए खबर है कि अब सेगमेंट का हो गया वक्त खत्म। अच्छा, तो तस्वीरें कब दिखाओगी? बिल्कुल, बस अभी हम दिखा चलिए, आए जी तस्वीरों की तरफ चलते हैं। तस्वीरों की तरफ चलते हैं। आई एम एक्साइटेड कि हम कुछ फैशन टिप्स लें तस्वीरों से। ओह वाओ, देखें, अब ये देखें, ये हमारी इन्होंने 3 लेयर्स हैं और मैक्सिमम 3 लेयर्स आ गई, तीनों लेयर्स अच्छी हैं। और आप आउटर हेम देखें, इनका आउटर हेम जो है बड़ा है। अब इस वाले का देखें आप, इनर हेम जो है बड़ा था, शर्ट बाहर है, तो वो एक अच्छी लुक नहीं आ रही है। वैसे स्टाइल तो है भाई का, भाई का स्टाइल है स्टाइल फातिमा। है, बिल्कुल है, लेकिन आप ये देखें इसमें एक कैजुअल लुक आएगी। हाँ हाँ ये बिल्कुल, एक कॉलेज कैजुअल टीनेजर के लिए इट्स फाइन, टीनेजर के लिए शाम तौसीक साहब को के लिए इट्स फाइन, क्योंकि ही इज अ टीनेजर। तो अगर कोई बड़ी उम्र का बंदा है तो प्लीज डोंट डू दिस। एग्जैक्टली। अच्छा जी, ये आप ये देखें, इन्होंने वही बात की जो मैंने कहा, ये परफेक्ट पिक्चर है हमारी इसके लिए। आपके 3 लेयर्स आ गई, हर लेयर बहुत अच्छी है, और उन्होंने सबसे ऊपर अपनी जो है वुलन वो रखी हुई है। यानी ऊपर का जो कोट है वो उतर भी जाएगा, तो फिर मतलब ऑफिस के अंदर या आप किसी फॉर्मल फंक्शन में जा रहे हैं, हैं, वो ट्वीट की आ गई, तो वो ट्वीट की जैकेट जो है वो कोई कंप्लीशन दे रही है। अच्छा, अब ये कोई मेरी तरह का बंदा है जिसको बहुत ठंड लग रही होती है, तो वो ऑफिस में जाके डेफिनेटली अपना वुलन स्कार्फ उतार देंगे। आप अपना कोट भी उतार सकते हैं, लेकिन आपने ये देखना है, इसमें मेन हम कलर्स का भी थोड़ा सा बताना चाह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कलर्स, आपकी जितनी ज़्यादा लेयर्स होंगी, आपने ये नहीं करना कि बहुत कलर्स ऐड कर दें। ठीक है, कलर्स का आपस में कंट्रास्ट होना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और कोशिश करें, अगर ज़्यादा लेयर्स हैं, जिसमें आप ये देखें, इन्होंने इसमें प्रिंटेड सी शर्ट पहनी हुई है, ऊपर इन्होंने ट्वीड का अपना वो दे दिया है, वेस्ट कोट दे दिया है, और ऊपर इनकी जो है वूल की वो है ब्लेजर है। इन्होंने इसमें कलर ऐड जो किया हुआ है वो रेड कलर अपने पॉकेट स्क्वायर में ऐड कर दिया है, जिससे ओवरऑल आपकी एक लुक अच्छी आ रही है। सीन है भाई, भाई का सीन है। इन्होंने जो सेकंड लेयर है फातिमा, वो इन्होंने थोड़ी सी लाइट रखी हुई है, लाइट कलर है, एंड देन उसी कलर में जो है वो डार्क कलर उन्होंने जो आउटर लेयर है अपनी वो रखी हुई है, तो उससे अंदर वाली जो है वो बेसिकली हाईलाइट हो रही है। बिल्कुल। और आप कोशिश ये करें कि अगर आप 3 ज़्यादा से ज़्यादा लेयर्स पहन रहे हैं, आप आगे दिखाते जाएं, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लेयर्स कर रहे हैं ना तौसीक साहब, तो आप कोशिश ये करें कि इफ़ यू आर वेयरिंग 3 लेयर्स, तो आप अपनी तीनों लेयर्स में से 2 को एक मटेरियल का कर लें। और एक को, टेक्सचर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं विंटर्स में, मतलब और टेक्सचर्स के साथ खेलने का मजा भी आता है, जो कि सहूलत आपको समर्स में नहीं मिलती। बिल्कुल नहीं मिलती। तो विंटर्स में आप टेक्सचर के साथ खेल सकते हैं। अब देखा जाए तो अब टाई जो है वो मर्दों की वो एक एक्सेसरी में आती है, उससे कोई सर्दी गर्मी का ताल्लुक नहीं है, लेकिन आप नोट करें कि हमें ऑटोमेटिकली टेक्सचर टाइज जो हैं वो विंटर्स में अच्छी लगेंगी, और सिल्क की जो प्लेन टाइज हैं वो हमें समर्स में अच्छी लगेगी। बिल्कुल। तो टेक्सचर्स भी आपकी ओवरऑल लुक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा जी, अब जरा कुछ खवातीन की पिक्चर्स की तरफ हम बढ़ते हैं। जी, कंट्रोल रूम दिखाइए। अच्छा जी, ये लेयर्स हैं जिनको आप औरतों में इसको कोऑर्ड लेयर कहेंगे। ठीक है, कि आपने सेम उसमें चले गए हो, ये हमारे गाउन्स में भी चल रहे हैं, क्योंकि हम लोग पाकिस्तानी हैं, हमारा जो मेन एक वो ड्रेस है वो ईस्टर्न की तरफ एक चीज आती है, तो आप इसको इसमें एक, अब जिस तरह इन्होंने तो इसको फ्लेयर्ड पैंट्स के साथ और शॉर्ट शर्ट के साथ पहन लिए। अब अगर आप मुझे देखेंगे तो मैंने इसको शलवार कमीज के ऊपर अपने उसी ब्लेजर को भी पहन लिया। ठीक है, तो आपने अपनी लेयरिंग इस तरह करनी है कि वो
یہ وولن شرٹس بہت زیادہ چلتی ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ نے وولن شرٹ کے اوپر اگر آپ اپنا بلیزر کریں گی تو یہ وہی رول ہے جو ہم نے مردوں کے لیے بھی یوز کیا تھا کہ اگر آپ وولن کے اوپر شارٹ کوٹ پہن لیں گی تو وہ ونٹری لک نہیں آئے گی, ٹھیک ہے, کیونکہ وولن جو ہمارے آج کل ہیں وہ اسٹریٹ کٹس ہیں, اس کے ساتھ لانگ کوٹ اچھا لگے, لانگ کوٹ اچھا لگے. اور فاطمہ بیسیکلی ویسے جو ہم آپ نے کہا کہ ہم ایسٹرن کی طرف زیادہ جاتے ہیں شلوار قمیض کی طرف, اس کے اوپر کیا شارٹ جیکٹس سوٹ کرتے ہیں یا پھر آپ کہتی ہیں کہ لانگ؟ وہ بھی پکچرز آئیں گی, میں آپ کو دکھاتی ہوں, بالکل میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ ہماری زیادہ تر جو کالج گوئنگ یا ٹین ایج لڑکیاں ہیں ان کے لیے یہ ایک چیز ہے کہ جینس کے اوپر انہوں نے اگر اپنے بلیزرز بھی پہنے تو لیئرنگ, اور اس کا یہ مجھے اسٹائل اس کا بہت اچھا لگا تھا کہ اس نے اپنے سلیو کو اوپر کیا ہوا ہے کہ آپ کا بیسک دیکھیں, بیسیکلی یہ بھی ایک ٹین ایجرز میں اور جو ینگ لاٹ ہے ان کو ہوتا ہے کہ تھوڑے ہمارے کلرز, ہماری یہ چیزیں پرومیننٹ ہونی چاہیے. تو لیئرنگ کا نظر آنے کا بھی یہ ہے کہ اگر آپ سلیوز کو بھی اوپر میں وہی دیکھ رہا تھا کہ بلیزر کے سلیو اوپر کر دیے, نیچے سے سویٹر نظر آ رہا ہے. سویٹر بھی تو نظر آنا چاہیے نا, ایگزیکٹلی, خرچہ کیتا تھا, نظر کیوں نہ, نظر تو آنا چاہیے. بالکل. اچھا جی, اب آپ ہماری جو کچھ ایسٹرن اگلی تصویر پکچرز دکھائیے. اچھا جی, اب یہ ہمارے دیکھیں بابا جی کا سین آن ہے, بہت لیئرز کا سین آن ہے. آپ چیک کریں, انہوں نے پہلے شلوار قمیض پہنی ہے, شلوار قمیض کے اوپر انہوں نے اپنا سویٹر پہنا ہے, اس کے اوپر ان کا کوٹ ہے, اور اوپر انہوں نے اپنا اسکارف بھی ڈالا ہے اور سر پہ پگڑی کا سین بھی ہے. ان کی لیئر سب سے زیادہ ہے. اور آپ دیکھیں کیونکہ ہمارا مین ڈریس جو ہے پاکستانی وہ شلوار قمیض ہے, تو آپ نے شلوار قمیض میں ان کا جو کوٹ ہے وہ ٹیکسچرڈ کوٹ ہے, جو ٹویڈ اور وول ٹائپ والی چیز ہوتی ہے نا, گرم کشمیر کپڑا, وہ ہے. تو آپ نے یہ ضرور دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے اب جس طرح مردوں میں یہ تھا کہ شلوار قمیض کے اوپر اگر آپ کی ڈیفینیٹلی قمیض بڑی ہوگی اور آپ کا کوٹ اوپر چھوٹا ہی ہوگا, کوٹ ہم بڑے نہیں پہنتے ہیں ہماری, ٹھیک ہے. ویسٹ کوٹس بھی آپ دیکھیں تو آپ نے اس میں آپ نے ٹیکسچرز کے ساتھ کھیلنا ہے توثیق صاحب, اپنی ایکسیسریز کے ساتھ کھیلنے, آپ اپنی کیپس پہن لو ڈفرینٹ قسم کی, پاکٹ سکوئرز اور وہ چیزیں ایڈ کر لو, لیکن ٹیکسچر بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی سردیوں میں ایسٹرن کے لیے. ویلویٹ ایک لک ہی آپ کو وارم آتی ہے, اور ویلویٹ کی ویسٹ کوٹس بھی چلتی ہیں اور ویلویٹ کی ایون شیروانیاں بھی چلتی ہیں. ابھی ایک اور آپ کو ایک چیز کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ہم لوگ یہ بھی ہماری ٹویڈ ہی کی ویسٹ کوٹ ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگ شیروانی پہنتے تو آپ دیکھیں اس کے بھی تو ہمارے لانگ کوٹ والی ایک لک ہے, ٹھیک ہے. اگر ہم اس کو کہیں گے تو وہ ایک اوور آل ایک لک ایک لانگ کوٹ کی آ رہی ہے. تو اگر ہم شلوار قمیض کے اوپر بھی ہم تھوڑی سی چینجز اپنی اگر لے کر آئیں تو ہم شلوار قمیض کے اوپر بھی اگر لانگ کوٹ کی طرح کے اپنی ویسٹ کوٹ کو تھوڑا لمبا کر دیں, سلیوز کر دیں, جو بہت سے لوگ ہمارے اب ماڈلز وغیرہ پہن رہے بھی ہیں, لیکن ہم یہاں پہ ایک عام عوام کی بات کریں گے کہ وہ بھی اگر تھوڑا سا اس میں چینج لے کر آئیں تو وہ بہت اچھا لگے. ایبسولوٹلی. اب ہم بڑھیں گے جناب ایسٹرن خواتین کی لیئرنگ کے حوالے سے. اچھا جی, یہ وہ کویشچن ہے جو آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ اگر ہم لانگ ڈریس کے اوپر شارٹ وہ چیز پہنیں گے تو بالکل اچھا لگے گا. لیکن میں یہ کہوں گی کہ کیونکہ آج کل کے فیشن کے مطابق دیکھیں تو لانگ ڈریسز لڑکیوں میں بہت زیادہ ان, ٹھیک ہے. اور آپ ان کے اوپر آپ بلیزرز جو پہنتے ہو, خالی آپ نے ان کے کالرز کا دھیان رکھنا ہے کہ ان کے کالرز جو ہے وہ پراپر کوٹ کالرز ہونے چاہیے یا وہ, لیکن اگر آپ ان میں بینڈ پہنو گے تو وہ اچھا نہیں لگے گا, ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے حجاب یا اسکارف لے رکھا ہے تو پھر تو کالر اس میں ویسے ہی چھپ جائیں گے, تو وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ہاں جی, بالکل بالکل ٹھیک. اچھا جی, یہ فاطمہ اس کو ایکسپلین کریں تھوڑا سا, مجھے بڑا زبردست لگ رہا ہے جو اس کا. اچھا, یہی میں آپ کو بتا, اب دیکھیں یہ جیسے ہماری یہ شال آ گئی ہے ونٹرز میں, ہم نے آپ ویلویٹ کی اگر آپ شال کرو, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کا ڈریس جو ہے ان میں ویلویٹ کا ہے اور جو شال ہے وہ ساری کام والی ہے. تو یہ شادیوں کے حساب سے بھی آپ دیکھ لو کہ ہم لوگوں کو ہوتا ہے ویلویٹ کا ہی ہم ڈریس پہن رہے ہیں اور ویلویٹ کی ہی ہم شال, کیونکہ ویلویٹ ہمیں ایک وارمتھ لک دیتی ہے. تو ایک چیز کو آپ, یہ وہی رول یوز ہوگا کہ ایک مٹیریل یوز ہوگا ایک چیز میں. اب اگر اوپر آپ ویلویٹ ہی لے لو گے نا تو وہ بہت ہیوی ہو جائے گا. ادھر دیکھو انہوں نے ویلویٹ کے سوٹس پہن کے اوپر یہ پشمینہ اس کی شاتوش کی انہوں نے شالز لے لی, تو وہ آپس میں ٹھیک لگے گا, ورنہ وہ آپ بھالو والی ایک لوک آئے گی. اور یہاں پر میں کہوں گی کہ ایک ونٹرز کی جو ویڈنگ ہوتی ہے اس کا ایک الگ چارم ہوتا ہے, اور آپ کے پاس آپشنز آ جاتے ہیں کہ جو لوگ زیادہ ہیوی کپڑے نہیں پہننا چاہ رہے ہوتے ان کے پاس ہیوی شالز کا آپشن آ رہا ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے پاس لگژری فیبرکس بہت زیادہ ہے نا. جس طرح ویلویٹ از اے لگژری فیبرک, تو یہ انہوں نے شال کو بہت اچھے طریقے سے ڈریپ کیا ہوا ہے. تو آپ سویٹرز اور ان کی لیئرنگ کے بجائے, میرا شال پہ فوکس اس لیے توثیق صاحب کہ جب آپ شال یہ سویٹرز وغیرہ کریں گے نا تو اس کے اوپر آپ شال نہیں لے سکتے. بالکل. تو آپ ان کے یہ دیکھیں ساڑی کے اوپر بلیزر,
ٹھیک ہے Exactly. ویری نائس. یہ خالی ایک چیز ہے کہ آپ نے اس کو کیری کیسے کرنا ہے. Exactly. ہم لوگوں کو اب اگر ہم ویسے اگر یہ ہم بات کرتے ہیں نا پکچر کے بغیر کہ ساڑی کے اوپر بلیزر, تو ہمیں ہوتا ہے ساڑی کے اوپر بلیزر کیسا لگے گا, یہ کیا بات کر رہی ہے فاطمہ. Exactly. لیکن آپ یہ دیکھیں جب ایک چیز سامنے آ رہی ہے, کچھ ایکسپیریمنٹس ہمیں لائف میں کر لینے چاہیے, وہ ہمیں اچھے لگتے ہیں, ہم ایک ہی پیٹرن پہ چل. پھر وہ آپ جیسے لوگ کہتے ہیں یہ فیشن ڈیزاسٹر کر دیا ہے. ہاں اچھا سوری, آپ جیسے لوگ ڈانٹتے ہیں ہمیں, ہم تو ایکسپیریمنٹ کرنا چاہتے ہیں. اور لیکن فاطمہ ساڑی کے اوپر لوگ جو لانگ کوٹس کیری کرتے ہیں وہ بھی بہت گریسفل لگ بہت رہے اچھے ہوتے لگتے ہیں. بالکل بالکل. ایبسلیوٹلی وہی زبردست. اچھی مجھے تو ایک دو وہ ٹپس بڑے مزے کی ملی ہیں. وہ جو مطلب ویلوٹ, ویسے بائی دا وے ویلوٹ کا پاکٹ اسکوئر میں نے بھی آج لگایا ہے, کوئی ذکر نہیں ہو رہا اس کا. میں تو یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ میں تو تیاری کر کے, آج فاطمہ آ رہی ہے تو میں تیاری کر کے جاؤں. توثیق صاحب کا میں سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ میں تو خالی پکچرز دکھا رہی ہوں نا, یہ ایک ریئل لائف سٹائل آئیکن بیٹھا ہوا ہے جن کو میں پورے ویک دیکھتی ہوں. جو کل کا آپ کا ڈریس تھا, اچھا ہاں بھائی چارکول سوٹ اور اندر مرون اور مرون ساکس کا کوئی سین آن تھا, سین آن تھا. اور پھر اس دن جو آپ نے پہنا ہوا تھا ایک پنک بلیزر, ایگزیکٹلی اس پہ میری بڑی نظر ہے. نہیں تو تم نے ساتھ یہ نہیں نوٹ کیا تھا کہ سبین نے پنک, وہ تو میں کہتی ہوں آپ نے وائٹ اور پنک, میں کہہ رہی ہوں کیا کیا میچنگ ہوئی ہوئی تھی. وہ ہمارا وہ پلان نہیں تھا, پلان نہیں تھا, بالکل پلان نہیں تھا. تو تھینک یو ویری مچ فاطمہ, بہت بہت شکریہ فار یور ٹائم اینڈ یور ٹپس. ٹائم اینڈ ٹپس, لیکن نہیں تھینک یو سو مچ, مجھے بہت مزہ آیا آپ لوگوں کے ساتھ. گریٹ, آل دا بیسٹ. ہم چل کے لیں گے ساتھیوں اب ایک چھوٹا سا بریک. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے رائزنگ پاکستان میں, تو آپ کو یاد ہے کہ پروگرام کے آغاز میں سبین نے مجھ سے میٹرک اور ایف اے کے نمبر پوچھے تھے, جو توثیق نے بتا دیے تھے. دوبارہ نہیں پوچھنا, جو جس نے ہمارے سٹارٹ میں پروگرام نہیں دیکھا وہ سوچ رہے ہوں گے اچھا کتنے نمبر تھے. تو جناب یہ میٹرک اور ایف اے کے اور ایف ایس سی کے نمبروں کا ذکر ہم آج اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ پاکستان کے جو ڈفرینٹ تعلیمی بورڈز ہیں, اور انہوں نے اس دفعہ ذرا ڈفرینٹ انداز میں بچوں کی اسیسمنٹ کی ہے, ایگزامینیشن کا سلسلہ کیا ہے, اور اس میں بہت ہی دلچسپ کچھ کیسز میں صورتحال سامنے آئی ہے کہ 1100 میں سے 1100 نمبر بچوں نے حاصل کیے ہیں. بچے تو بڑے تالیاں بجا کے خوش ہو رہے ہوں گے, لیکن اس وقت جنرلی جو سنجیدہ حلقے ہیں تعلیم کے شعبے کے, ان کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان سامنے آ گیا ہے کہ ایسا کیوں ہوا, ایسا کیسے ہوا, اور ہم یہ جو گریڈز کی انفلیشن کی دوڑ میں چل رہے تھے, اس کا کیا نتیجہ ہے, کیا وہ بچہ واقعی اتنا کمپیٹنٹ ہے یا نہیں ہے, اور اس کے کیا مائنس پوائنٹس ہیں, اور اس کو ہمارا جو تعلیمی نظام کے اندر جو ہمارا امتحانی نظام ہے, یعنی ایگزامینیشن کا جو سسٹم ہے, اس کو ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں. اس سب پہ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر ناصر محمود ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, جو کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ڈین فیکلٹی آف ایجوکیشن ہیں, اور ایگزامینیشن اور اسیسمنٹ جو ہے وہ ان کا خاصہ ہے. اس حوالے سے ذرا اس ساری دلچسپ گفتگو جس وقت سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہے, اس کو انفولڈ کرتے ہیں رائزنگ پاکستان میں اس بریک کے بعد.